ऑर्थोपेडिक क्या होता है? Remember the word rice. जो चावल खाते हैं ना rice. Rest, ice, compression and elevation. आपको क्या लगता है कौन सी स्पोर्ट बहुत ज्यादा स्ट्रेसफुल है? When you are making yourself fit, the diet is very important. पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तान फेमस है फास्ट बॉलर्स प्रोड्यूस करने में। Have one banana a day. आपके सामने कौन से जो प्रॉब्लम्स हैं फास्ट बॉलर्स में स्पेशली वो बहुत ज्यादा नजर आए हैं? कूल क्या है? कोई पोटेशियम की और कैल्शियम की कोई टैबलेट्स नहीं चाहिए। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मेमन सीरीज पॉडकास्ट। हम बहुत चीज़ों के बारे में समटाइम्स ऐसी चीज़ें होती हैं कि हम इग्नोर कर देते हैं, स्पेशली मेडिकल। हम अपनी सेहत का शायद उस तरह से ख्याल नहीं रख पाते जिस तरह से हमें रखना चाहिए। और सेहत के बारे में हमेशा कहा जाता है कि सेहत एक ऐसी चीज़ है जिसका आपको हमेशा ख्याल रखना चाहिए। सेहत है तो सब कुछ है आपकी लाइफ में। इन चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए आज हमने दावत दी है मिस्टर एंड डॉक्टर मोहम्मद इशफाक कंचवाला। थैंक यू सो मच सर फॉर कमिंग एंड फॉर ज्वाइनिंग अस। हमने एक पॉडकास्ट स्टार्ट किया है, ये एक काविश है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे आपकी जो प्रोफेशनल जर्नी रहा। स्पेशली मैं बताता चलूँ कि डॉक्टर साहब जो हैं वो ऑर्थोपेडिक सर्जन हैं, एक्सपर्ट हैं इस चीज़ के अंदर। तो हम वहाँ से जानना चाहेंगे कि आपका मेडिकल का जो जर्नी था वो कहाँ से स्टार्ट हुआ और अब कहाँ तक पहुँच चुका है। अस्सलाम माय व्यूअर्स, और आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया इस मेमन पॉडकास्ट का। प्लस मिस्टर अरफात एंड इकबाल अडवाणी है जो, और आप इटसेल्फ जो कि आप hosting करते हैं, माशाल्लाह। Very nice to see all the people that they are looking after the Memon community, or they are looking after the Pakistan, and they're looking after all the community itself. They are educating them and making them better. Thank you so और much. मेरी जर्नी का है सिलसिला, वो स्टार्ट हुआ कि I'm basically a Memon, Doraji wala Memon, and I was born in Karachi, and then I used to live in C44 Doraji Colony where my house is. तो मेरा घर है, वहाँ से मैंने एजुकेशन के बाद सीधा मैं यूके लंदन चला गया। वहाँ पे मैंने हायर एजुकेशन ली। फिर इसके बाद मैंने ट्रेनिंग हासिल की जो कि 8 to 10 years की थी, और मेन लंदन हॉस्पिटल्स में थी जो कि वेरी वेल नोन टर्शियरी हॉस्पिटल है, वहाँ पे किया। और फिर इसके साथ साथ मेरी क्वालिफिकेशंस मैंने ली जो कि 7 क्वालिफिकेशंस हैं। इसमें ट्रिपल FRCS है, 3 FRCS मैंने किए डिफरेंट कॉलेजेस से। प्लस मैंने स्पोर्ट्स एक्सरसाइज मेडिसिन से किया, अदर क्वालिफिकेशन की। और इसके बाद मैंने अमेरिकन बोर्ड का भी एग्ज़ाम पास किया है। दैन माशाल्लाह प्रोग्रेस वेरी वेल। बट दिस जर्नी मेरी जो स्टार्ट हुई, बिकॉज टू स्टार्ट जर्नी के लिए आपको कुछ करना पड़ता है। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू ड्रीम। जब आप ड्रीम करते हैं फिर ड्रीम को आप विजन में कन्वर्ट करते हैं, फिर विजन के साथ फिर उसको इम्प्लीमेंटेशन करनी पड़ती है। तो मेरे फादर का ड्रीम था कि ही वांट टू बिकम अ जनरल सर्जन एंड ही वांट टू डू डबल FRCS। सो द ड्रीम वाज ऑलरेडी गिवन टू मी एंड विजन वाज गिवन थे। जब मैं छोटा था तो मुझे मेरे फादर हमेशा रॉयल कॉलेजेस की भेजते थे लंदन, तो मैं वहाँ पे देखता था। फिर इसको मैंने इम्प्लीमेंट किया अल्लाह ताला की मदद से, एंड फाइनली माशाल्लाह I became a well-known consultant orthopedic sports surgeon. During my journey, I did 10 years training in UK hospitals. और जब ट्रेनिंग होती है आपकी तो एक तरीके से आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है because of your subcontinent nature as compared to the UK. You need to be twice intelligent as compared to the other doctors. और माशाल्लाह आहिस्ते आहिस्ते होता है। लेकिन इस जर्नी में आप अकेले नहीं होते, आपकी फैमिली साथ होती है, और फैमिली का सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है इन द फॉर्म ऑफ वाइफ, चिल्ड्रन होते हैं। यू हैव टू गिव द टाइम टू दैट, एंड वंस यू रीच दैट लेवल देन यू आर अ फ्री मैन। और जब आप फ्री हो जाते हैं देन यू रियलाइज इट व्हाट यू अचीव इन योर लाइफ, देन अ टाइम कम देन यू हैव टू गिव बैक टू योर कम्युनिटी, टू योर फैमिली, टू द कंट्री विच यू कम फ्रॉम। और इसके बाद बिकॉज हम लोग मेडिकल डॉक्टर हैं तो हमारे को चाहिए कि हम अपनी ह्यूमैनिटी को गिव बैक करें, जो कि बहुत अच्छी बात है। और क्योंकि आज हम करेंगे, आज हम अच्छा करके जाएंगे तो वो हमें अच्छे अल्फाजों में याद है। थैंक यू सो मच, वंडरफुल इंट्रोडक्शन। और माशाल्लाह बहुत अच्छा आपका जर्नी रहा। हमारे लिए फ़ख्र की बात है क्या माशाल्लाह आप क्वालिफाइड हैं और आपने नाम बनाया दुनिया में और इस फील्ड में, और स्पेशली यूएई के अंदर आ गए। एक चीज़ सबसे बेसिक क्वेश्चन, अब बहुत से लोग मेडिकल की बहुत टर्म्स को नहीं जानते, उनको अंडरस्टैंड नहीं करते।
بہت سی ایسی ڈیزگنیشنز ہیں ان کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. تو ہم سٹارٹ کرتے ہیں کہ آرتھوپیڈک کیا ہوتا ہے اور اس کا کیا رول ہوتا ہے. آرتھوپیڈک جو ہے وہ فیلڈ ہے جو کہ ہڈیوں کی سافٹ ٹیشو کو دیکھتے ہیں. کیونکہ میں آرتھوپیڈک کے ساتھ ہم بیسکلی اسپورٹس سرجن ہوں. تو کھلاڑیوں کو جب لیگامنٹ کی انجری ہوتی ہے تو ہم اس کو ٹھیک کرتے ہیں. اور ایسے لوگ بڑے دنیا میں بڑے کم ہوتے ہیں, اسپیشلی پاکستان کے اندر بہت کم لوگ ہیں جو کہ اس طریقے کی سرجری کرتے ہیں. پلس کیا آتا ہے کہ ہم لوگ جو لوگوں کے دو کیٹیگریز کے لوگ ہوتے ہیں. ایک ایکٹیو سپورٹس ہوتے ہیں جن میں لیگامنٹ کی انجری, نی, شولڈر, ہپ, اینکل انجری ہوتی ہے, وہ انجرڈ ہوتے ہیں. تو ہمارا کام ہوتا ہے اسپیشلی می دیٹ میں ان کو ٹریٹ کر کے بیک ٹو دا گیمس. دس از مائی ٹارگیٹ. اور دوسری لوگ ہوتے ہیں اولڈر کیٹیگریز جن کے جوائنٹ خراب ہو جاتے ہیں, نی, ہپ اور ایلبو اور شولڈرز, تو ان کی ریپلیسمنٹ کر کے یا کنزرویٹو مینجمنٹ کر کے ان کو بیک ٹو دا ٹریک لانا, یہ ہمارا کام ہے. پرفیکٹ. آئی تھنک جو اسپیشلی جو اسپورٹس کے حوالے سے ہے, آج کل بھی کافی ایشو چل رہے ہیں کہ یار ٹیمز جو ہیں بہت زیادہ وہ فٹ نہیں ہیں یا فٹنس لیول وہ نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ بہت زیادہ اسپورٹس پرسنس جو ہیں وہ ان چیزوں کو بہت ایزی لے رہے ہوتے ہیں, سم ٹائم وہ اگنور کر دیتے ہیں, سمٹمس کچھ ہوتے ہیں اور ان کو لگتا ہے شاید ابھی کوئی ایک اینگل جو ہے وہ خراب ہو گیا ہوگا تو اس وجہ سے کچھ یہ پرابلم ہو گیا, ٹھیک ہو جائے گا ہفتے 2 ہفتے کے اندر. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کب اور کیسے ایک اسپورٹس پرسن کو اس چیز کو ریئلائز کر لینا چاہیے کہ یار یہ چیزیں اتنی ایزی نہیں ہیں یا ان چیزوں کا امپورٹنٹ لینا چاہیے؟ جی, دا پرنسپل آف اسپورٹس ہے, یہ 3 چیزیں ویری امپورٹنٹ یو ہیو ٹو ڈو بفور. کوئی بھی اسپورٹس کھیلنے کے لیے آپ کو ضروری ہے یو نیڈ ٹو ڈو اے وارم اپ, اینڈ آفٹر دا وارم اپ یو پلے دا گیم, اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم بفور پلئنگ دا گیم یو ڈو فیو اسٹریچنگ. So warm up, stretching, play the game. After the playing the game, you need to do a cool down. If you follow this principle, you're ready for the next day, you're ready for the tournaments. Plus, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ you need to make sure you do your self fitness. Fitness کے لیے 30 minutes exercise in the gym is very good to make sure everything is fine. There are certain sports لوگ کھیلتے ہیں ہمارے سب کانٹیننٹس کے, they want to play the sport to make sure they are fit. But let's say, for example, squash ہے. Squash is the game you play when you're fit to play, rather than squash make you fit. This is very important. بہت ضروری ہے, لیکن میں ہمارے پلیئرس جو ہوتے ہیں یا جو بھی پلیئرس اس کو دیکھتا ہوں ان کو یہی پرنسپل کہتا ہوں. اور کوئی بھی انجری ہوتی ہے, انیشیل انجری, ریمبر دا ورڈ رائس. جو چاول کھاتے ہیں نا, رائس, ریسٹ, آئس, کمپریشن اینڈ ایلیویشن. انیشیل انجری کو آپ اس طرح ٹریٹ کریں ٹو میک شیور دیٹ ایوری تھنگ از فائن اینڈ یو ریکور. If symptom persists more than 48 hours, I strongly recommend کہ آپ کسی اچھے سے ڈاکٹر کو کہیں پہ بھی ہوں دکھائیں. And if it's sport related injury, go and see the sports doctor, because sports doctor اور orthopedic doctor میں بہت فرق ہے. Sports doctor کا aim ہوتا ہے کہ وہ make yourself fit, go back to the game. Orthopedic doctors جو ہوتے ہیں جو بھی اچھے ہوتے ہیں, بٹ ان کی جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ you give up sport, you do everything and then change your lifestyle, which is not good, because I see the professional players, I make them, they go back to the game in 1 week. This is my target. اور دوسری بات میں بہت ضروری کہنا چاہتا ہوں کہ when you are making yourself fit, the diet is very important. So the diet میں آپ کو you have to have adequate protein, carbohydrate and fat. This is very important. For ordinary people کے لیے میں recommend کرتا ہوں straight away کہ have 1 banana a day which comprises selenium, magnesium and potassium. So کوئی potassium کی اور calcium کی کوئی ٹیبلٹ لینے کی ضرورت نہیں. 1 apple a day which comprises all minerals, especially female iron کے لیے بہت اچھا ہے. 1 apple, a red apple, provide all the necessary daily activity. And 1 glass of milk which comprises calcium and vitamin D. It's very good. You don't need to take vitamin D supplement or calcium. اینڈ وٹامن ڈی جو لوگ ہمیشہ ہمارے سب کانٹیننٹ کی کمپلین کرتے رہتے ہیں, ان کے لیے ضروری ہے کہ ایکسپوز ٹو سن بٹوین 10 to 10 minutes, وٹامن ڈی کم فرام اسکن اینڈ یو آر ریڈی. سو میرا پرسنل ایڈوائز ہے, ڈونٹ ٹیک دیز ملٹی وٹامنس, اسپیشلی ینگ انڈر دا ایج آف 40-45. ڈو دس ڈائٹری تھنگ اینڈ یو آر دیئر. پرفیکٹ. بیک آتا ہوں کوشچن کی طرف کہ وارم اپ آپ نے بولا بہت امپورٹنٹ ہے, اسپیشلی اسپورٹس پرسنس کے لیے. وارم اپ اگر ہوگا
तो चांसेस ज़रा कम है कि आपकी इंजरी कोई हो। वार्म अप का जो ड्यूरेशन है वो कितना होना चाहिए, ये भी आते हैं कि एक बड़ी मिस्ट्री रही है कि बहुत से लोग हमारे बचपन में जैसे कहा करते थे वार्म अप इतना करें कि आपकी बॉडी गर्म हो जाए। वो सही कहते हैं, वार्म अप डिपेंड अपॉन द स्पोर्ट्स क्या है। फॉर एग्जांपल हम लोग क्रिकेट के शौकीन हैं, क्रिकेट देखते हैं, एथलीट प्रोफेशनल प्लेयर, तो द वार्म अप शुड बी 15 to 20 minutes। मेक श्योर इंडिविजुअल का वार्म अप इंडिविजुअल तरीके से होना चाहिए। जैसे बॉलर है तो इज अ राइट हैंड बॉलर, शोल्डर वार्म अप होना चाहिए, रिस्ट वार्म अप होना चाहिए, एल्बो वार्म अप होना चाहिए, और प्लस एक्सरसाइज करनी चाहिए। A few things which very important in the life is that you do भागना बहुत जरूरी है 5 to 10 minutes, जिससे आपकी बॉडी हो जाती है। Do sit-ups. This is very important, that can help you out. Plus upper body shoulder exercise, और strongly recommend करता हूँ they use by dumbbells 2 to 5 kg to make sure the muscle are in tone up rather than doing a gym 25 40 kg or 100 kg के पर। तो छोटी सी tone up exercise करें, the body is ready with appropriate diet. परफेक्ट। डाइट के बारे में आपने कहा, हमने भी ये सुना है कि अगर आप एक्सरसाइज कोई कर रहे हैं, स्पेशली बॉडी बिल्डिंग या जिम अगर आप जा रहे हैं, 30% इफेक्ट करता है आपकी एक्सरसाइज और 70% इफेक्ट करती है आपकी डाइट। आप कितना एग्री करते हैं इस बात से? I totally agree with you. देखिए डाइट का दो तरीके से, अब आपने सवाल किया है, एक तो जो प्रोफेशनल यंग जनरेशन जो जिमर्स होते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि दे डू एजुकेट डाइट। ठीक है, डाइट में हाई प्रोटीन डाइट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। द हाई प्रोटीन डाइट इज सप्लीमेंट होनी चाहिए, जो कि आप हाई कैलोरीज मसल बिल्डअप करने होते हैं। उसके साथ ही व्हेन यू डू मसल एक्सरसाइज करते जो फैट होता है वो बर्न अप हो जाता है। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि व्हेन यू डू एक्सरसाइज विद प्रोटीन, सो मसल बिल्डअप एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली बिल्डअप मसल बिल्ड हो जाता है। प्लस मैं काफ़ी देखता हूँ कि लोग होते हैं दे यूज़ unnecessary हार्मोनल इंजेक्शन विच आई डोंट रेकमेंड, बिकॉज मैं प्रोफेशनल लोगों को पिकअप करता हूँ वाडा के थ्रू कि अगर लिए है तो and we disqualify them. So it's better not to do, and make sure that when you're taking high protein diet, your kidney is functioning well. Drink plenty of water. ठीक है। डाइट के हवाले से एक और क्वेश्चन, आजकल एक नई चीज़ें रिसेंटली हमने ये चीज़ था लैक्टोज इंटॉलरेंस। आपने कहा कि मिल्क वो एक लेना चाहिए, बनाना है, एप्पल है। अब जो जिनको ये प्रॉब्लम है इस चीज़ का, तो वो क्या करें? मिल्क का कोई सप्लीमेंट? Yeah, see, there are different things which are available. First of all, अगर आप मिल्क प्योर मिल्क के साथ हैं तो डेयरी प्रोडक्ट्स में जैसे चीज़ है डिफरेंट वो ले सकते हैं आप। प्लस नाउ डेज वी लिव इन अ वर्ल्ड जहाँ पे कोकोनट मिल्क है, आलमंड मिल्क है, ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। यूज जस्ट मेक अ हैबिट और एवरीथिंग इज देयर। न्यूट्रिएंट जो है वो बिल्कुल वही है एंड इट्स लैक्टोज फ्री। नाउ डेज एक और बात भी आपने देखी होगी, यू गो टू नाइस स्टोर तो वहाँ पे लैक्टोज फ्री मिल्क भी मिलते हैं एंड इट्स वेरी हेल्पफुल। ठीक है। और बात वही है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली जाके एक एक्सपर्ट से एडवाइस लें और एक्सपर्ट आपको बता सकते हैं कि आपकी बॉडी के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है। इन चीज़ों से हट के मुझे पता है कि आप बहुत ज़्यादा सोशल उसमें भी इंटरेस्टेड रहे हैं और आपके माशाल्लाह काफ़ी कंट्रीब्यूशंस हैं। करियर काउंसलिंग एक ऐसा एक टॉपिक रहा है जो कि बहुत कम था। आई थिंक आज से 20 25 से 30 साल पहले किसी को इस चीज़ का पता नहीं था करियर काउंसलिंग क्या होती है, लेकिन अब बहुत से लोग इसको जानते हैं, या बहुत से लोग जो उस टाइम पे जिनको खुद ये रहा कि यार हमें कोई समझाने वाला नहीं था या हमें कोई बताने वाला नहीं था। तो आप इस बारे में क्या कहेंगे? अपना जर्नी बताइएगा इस हवाले से कि जो करियर काउंसलिंग आपने की है और आप आगे कर रहे हैं। See, for myself, career counseling में जो मेरे साथ हुआ, my father had done my brainwash to become a double FRCS surgeon. He was going to become a surgeon, so I became an orthopedic. Then मेरा dream हुआ sports का, then I did sports because sports के लिए भी जब मैं कर रहा था तो I was a golden boy of professor in London in guys in St. Thomas's Hospital में, और मेरे को मुझे प्रोफेसर ने कहा कि we are opening up a new specialty, sports and exercise medicine, because लंदन में ओलंपिक्स आ रहे थे। So I changed my specialty। मैं कंसल्टेंट था ऑर्थोपेडिक का, वो छोड़ के मैं स्पोर्ट्स एक्सरसाइज में वापस से ट्रेनिंग के लिए गया
اور 4 year کی ٹریننگ ہوتی ہے, لیکن بیکاز آئی واز اے گولڈن بوائے اینڈ آئی ڈیڈ مائی ایگزام ود ان اے ایئر, سو اس میں جلدی سے پروموٹ ہو گیا. اور اس کے لیے ہمیں, اس ٹریننگ کے لیے ہمیں رگبی اسٹیڈیمس میں جاتا تھا. ٹویکلم کے یو نو اباؤٹ رگبی, تو میں وہاں پہ اسٹیڈیم میں جاتا تھا, وہاں پہ جا کر میں دیکھتا تھا اور سپروائز کرتا تھا. اینڈ دا ٹائم واز دیٹ جب پلیئر انجرڈ ہوتے تھے, تو وی یوز ٹو گو ٹو دا گراؤنڈ اینڈ مائی پروفیسر یوز ٹو انجوائے his match with celebrities. تو وہ میرے کو ہمیشہ دل میں خلش ہوتی تھی. لیکن آج میں میرے جو جونیئرس ہیں اسٹیڈیم میں کام کرتے ہیں اور میں سیلیبریٹ انجوائے کرتا ہوں. ریگارڈنگ کمنگ بیک ٹو کیریئر, میں ہر اسٹیج پہ کاؤنسلنگ کرتا ہوں. فار ایگزامپل اسکول میں جب ہوتے ہیں ڈفرینٹ کالجز میں, دبئی کالج جمیرا کالج میں ہے, تو میں کاؤنسلنگ کرتا ہوں بچوں کو میڈیکل کیریئر کے لیے. میڈیکل کیریئر کے ساتھ پلس مجھے پیرنٹس کی بھی کاؤنسلنگ کرتا ہوں کہ آپ کو اٹس ویری ڈیمانڈنگ پلس ویری ایکسپینسو. تو میں پیرنٹس کو بھی گائیڈ کرتا ہوں کہ کہاں پہ ان کو اپنے بچوں کو بھیجنا چاہیے, کہاں پہ فیس ہے. اور دنیا میں کافی جگہ ہے جہاں پہ فری میڈیکل ایجوکیشن ہوتی ہے. اینڈ اور پھر اس کے بعد جب وہ ڈاکٹر بن جاتے ہیں یہ لوگ, تو میں ان کو پھر گائیڈنس کرتا ہوں کہ کیا اسپیشلٹی لینی چاہیے, جیسے گائنیکالوجی فیمیل کے لیے, یا ریڈیولوجی, یا آرتھوپیڈک, یا جنرل سرجری. ناؤ ڈیز مشین AI لرننگس بھی ہو گئی ہیں, تو اٹس ویری گڈ فار دا پیپل وانٹ ٹو سلیکٹ. دین اس کے بعد میں پھر کیریئر گائیڈنس دیتا ہوں کہ جب ہمارے لوگ ڈاکٹر بن جاتے ہیں, وچ کنٹری دے ہیو ٹو گو اکارڈنگ ٹو دیٹ اسپیشلٹی. جیسے انٹرنل میڈیسن کرنی ہے کسی کو, یا کچھ چھوٹی اسپیشلٹی کرنی ہے, تو آئی گائڈ دیم ٹو گو ٹو US because they become a consultant in 4 years time. In UK, if you do want to become surgery, they go down there, but the training is 8 to 10 years. اسی طرح آسٹریلیا, نیو زیلینڈ, کینیڈا, تو اسی طرح. صحیح. پیرنٹس کا آپ نے ذکر کیا, آپ پیرنٹس کو بھی بتاتے ہیں کہ ان کو کیا چیز کرنی چاہیے, کیا چیز بہتر ہے, ان کو کیسے ڈیسیژن لینا چاہیے. تو باقی پیرنٹس کے لیے آپ کو کیا رہے گا, ایک تو ٹھیک ہے میڈیکل میں جو آنا چاہتے ہیں, لیکن ہر جو بھی والدین ہیں, پیرنٹس ہیں, ان کو ڈفرینٹ یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ ڈفرینٹ جو پروفیشنز ہیں, یا ان کے بیٹے کے اندر یا بچے کے اندر جو صلاحیتیں ہیں, تو وہ کیسے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. یہ کتنا امپورٹنٹ ہے وہ ان کا ڈیسیژن ان کے بچے کے لیے. یہاں پہ یا میں مینس یورپ کے اندر ایک ہوتی ہے کہ الیکٹیو ورکس ہوتا ہے. جیسے بچہ فار ایگزامپل ڈاکٹر بنے, تو بفور ان دا اسکول وہ 2 ہفتے کی 3 ہفتے کی الیکٹیو ورک کرتا ہے. تو الیکٹیو ورک کرتا ہے تو اسے معلوم چل جاتا ہے کہ اٹس مائی کپ آف ٹی اور ناٹ. ٹھیک ہے. تو میں مثال دیتا ہوں اپنے بیٹے کی. ٹھیک ہے, میری ایک بیٹی ہے, she is Afifa Konchwala, she is in America, and mashallah she became a doctor, and now she is going to be a consultant and at the age of 29 in America. ٹھیک ہے. میں بیٹے کو لے کر گیا تھا ہاسپٹل میں 4 weeks کے لیے. تو بیٹے نے کہا I don't want to be a doctor. تو میری وائف upset ہوئی. میں نے کہا نہیں, let him go. Then because he have a talent, he was very good in maths and science. So mashallah he did 2 masters, one masters in math from UCL, the other masters in Imperial in AI. And now he is a quantitative stock trader at the age of 24. MashaAllah. And moved Dublin, London and New York. So اسی طرح جب آپ کا بچہ کہتا ہے کہ مجھے یہ کرنا ہے, تو میں پیرنٹس کو مشورہ دیتا ہوں, ask them to meet جیسے آپ کی جو اسپیشلٹی ہے, جیسے اکاؤنٹنسی ہے. جب وہ کہتا ہے اسٹوڈنٹ کہ آئی وانٹ ٹو ڈو اکاؤنٹنگ اینڈ بینکنگ سیکٹر, تو وہ آپ کے پاس بھیجے. ask them to be there working with you for 4 weeks. Then he understand کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے. اگر اسے پسند آتا ہے تو ٹھیک ہے, continue another 4 weeks at some stage in life, then you make a decision. And آپ جیسے لوگ ہیں جو کہ very well highly educated people ہیں, they can guide them what to do, what is the next step in your specialty. And this will be helpful to the student as well as parents. پرفیکٹ. اب آتا ہوں تھوڑی سی کمیونٹی کے بارے میں. میمن کمیونٹی, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ گائیڈنس چاہتے ہیں, یا بلکہ میں اس سے پہلے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ نے ذکر کیا تھا کہ آپ اسپانسر بھی کرتے ہیں بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس جو حقدار ہیں, جو
چاہتے ہیں کہ وہ کچھ کریں لیکن مالی وسائل جو ان کو سپورٹ نہیں کر پا رہے ہوتے, تو اس میں آپ کیسے ہیلپ کرتے ہیں؟ یہ کیا کرائٹیریا کیا رہتا ہے آپ کا؟ فرسٹ آف آل میں کہتا ہوں کہ ماشاء اللہ ہمارے میمن کمیونٹی اور دوسری کمیونٹی بھی ہیں جو کہ بڑی ہیلپ فل ہیں لوگوں کی کرنے کے لیے, لیکن ہماری میمن کمیونٹی کی خاص بات ہے کہ they do lot of charitable work and they have system جو کہ آرگنائز کیا ہوا ہے, اور اس کے تھرو دے پک اپ دا اسٹوڈنٹ فرام دا اسکول فرام دا میڈیکل کالج, اسپانسر کرتے ہیں. پھر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جب وہ ڈاکٹر بن جاتا ہے تو اس کو ایسے نہیں چھوڑتے, اس کو ہم باہر بھی بھیجتے ہیں اور اس کو بعد میں ہم ایجوکیشن کرتے ہیں کہ کاؤنسلنگ کرتے ہیں کیا کرنا ہے. ونس ہی بیکم فلی اسٹیبلش وی ریکویسٹ دیم ٹو کم بیک ٹو دا کنٹری اور sponsor a person so other person will be benefited. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو آپس میں ملنا چاہیے اور اسپانسر کرنا چاہیے تاکہ آپ کی کمیونٹی آگے بڑھے, ایجوکیشن ہو, کنٹری آگے بڑھے اور آپ یو فیل بیٹر. I have a principle, if you do the good thing in your life, good thing happens to you. ٹھیک ہے, پرفیکٹ, تھینک یو سو مچ. اس میں سے ایک اور چیز میرے مائنڈ میں آئی ابھی, کمیونٹی کے اندر ایک ایکو سسٹم بننا. جیسے آپ نے کہا کہ وہ آپ ایک بچے کو یا ایک اسٹوڈنٹ کو اسپانسر کرتے ہیں, وہ پھر ڈاکٹر بنتا ہے اور پھر واپس آ کے دوسروں کی وہ ہیلپ کرتا ہے. تو جب یہ ایک ایکو سسٹم بن رہا ہے اس سے کتنا زیادہ فائدہ ہو رہا ہے کسی بھی کمیونٹی کو, اسپیشلی ویمن کمیونٹی؟ Especially, I have a good experience. ہماری کمیونٹی, because I'm a Dhoraji wala, and we have made a system, Dhoraji Youth Association, and which has been going on for the last 20 years. اور ماشاء اللہ ہم لوگ اسپانسر کرتے ہیں بچوں کو اسکول میں, اور پھر اس کے بعد ڈاکٹر بناتے ہیں, اور پھر وہ باہر جاتے ہیں اور وہ ہائیلی ایجوکیٹڈ ہو جاتے ہیں اور اسپانسر. دس از اے سسٹم وچ آئی ہیو. میں آپ کو ایک اور چیز پہ میں ہمیشہ کانسنٹریٹ کرنا چاہتا ہوں لیکن ابھی تک ہوا نہیں ہے, اور میرے کافی دوستوں کو میں بتاتا ہوں. وہ بچے ڈاکٹر بنتے ہیں اور اچھا یا کوئی بھی اسپیشل اکاؤنٹنٹ کرتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں, لیکن میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ آئی ایم ٹرائنگ ناؤ ڈیز ٹو اسپانسر بچوں کو. میں اسپورٹس میں اسپانسر کرتا ہوں. فار ایگزامپل میرے پاس کچھ بچے ہیں جو کہ میں اسپانسر کرتا ہوں. ان کو میں نے ایٹ دا ایج آف 12 years, 13 years, they are good football players. تو میں نے ان کو بارسلونا یا مین یونائٹیڈ میں یا اسپین میں بھیجتا ہوں تاکہ وہ فٹ بال کی ٹریننگ کریں. میرے کہنے کا مقصد یہ کہ آئی ہیو ون رونالڈینو, دین میرے کو زندگی بھر 25 سال کے لیے کوئی اسپانسر کی ضرورت نہیں. دس گائے کمز ان, آپ کے کوئی بھی پروگرام کریں گے, لوگ باہر سے آئیں گے اور یور ٹیبل از فل اینڈ یو گاٹ دا فنڈس وچ یو ریکوائر. So I want one Ronaldinho Maiman guy. We Maiman community is happy for another 10 years. انشاءاللہ. اگر کوئی آنا چاہے کمیونٹی سے تو اس کو آپ کیسے اپروچ کریں آپ کو, یا وہ عرفات بھائی کے تھرو ہی؟ میں دو طریقے سے اپروچ کرتا ہوں. پرسنلی وہ کہتے ہیں تو میں اپنے کلینک کے اینڈ والے سیشن میں ان کو بلاتا ہوں. Then I spend time with them, اور ان کو میں سمجھاتا ہوں پیرنٹس کو, اور جو بھی اسٹوڈنٹ ہوتا ہے تاکہ ہی ہیو اے گڈ کیریئر. دی سیکنڈ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ میں, کیونکہ اگر وہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے اسپیشلی آرتھوپیڈک اسپورٹس, تو کیا میں بتاتا ہوں کہ واٹ آئی ڈو جوائنٹ ریپلیسمنٹس, اور پھر اسپورٹس کے کن کن پلیئرس کو میں دیکھتا رہتا ہوں. کیونکہ آپ کو شاید علم ہونا چاہیے کہ آئی سپروائز, میں پی ایس ایل کا میڈیکل ڈائریکٹر رہا ہوں, آئی سی سی کا میڈیکل ڈائریکٹر رہا ہوں, ایمریٹس کرکٹ ٹیم کو دیکھتا ہوں, پلس میں کافی جو کلبس ہیں یہاں پہ فٹ بال پہ, الوصل, الہیلی کلبس اور شارجہ کو, ان کو بھی دیکھتا ہوں. اینڈ فائنلی آئی گو ٹو ایگزاٹک جاب وچ از فارمولا 1. تو جب وہ چیزیں ہم اسٹوڈنٹ کو بتاتے ہیں تو دے ہیو اے گڈ تھنگ دیٹ دس اسپورٹس از ویری گڈ, بٹ اٹس اے ہارڈ ورک, بٹ ماشاء اللہ اٹ کین بی اچیو. اینڈ پلس میں دوسری کمیونٹی کے لیے آئی آلویز ٹرائی ٹو آسک دیم, if you organize a session, 4-hour session on a Zoom meeting, or come to hire a hall and ask the people, students, اور ان کے پیرنٹس کے ساتھ آئیں تو ایک 1-to-1 فیس سیشن ہو جائے تاکہ سب کا جو ایشو ہے وہ سالو ہو جائے. اینڈ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ہیلپ them out as much as possible. گریٹ. ڈفرینٹ اسپورٹس کا آپ نے نام لیا,
اس میں میرا کوشچن ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کون سی اسپورٹ بہت زیادہ اسٹریسفل ہے؟ میں نے یہ پڑھا تھا، یہ دیکھا تھا کہ F1 جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹریسفل رہتی ہے، اس کو چلانا کوئی آسان کام نہیں ہے. See, there are different sports. Every sports may you have to be sharp enough to make a decision in a fraction of a second. جیسے کہ آپ نے فارمولا 1 کی بات کی، everything depend on fraction of a second what you make a decision. So آپ نے دیکھا ہوں گاڑیاں سب فارمولا 1 کی اگر آپ کو ہو ایکسپیرینس تو جائیں آلموسٹ سیم ہوتی ہے. Exactly. It all depend on the driver. Being a sports surgeon, I drive sports car. So when I drive sports car, you have to make a decision very in a fraction of a second. So اسی طرح ضروری ہے. اب دوسرا ہے ڈیسیشن، آپ جیسے اسکواش کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اسکواش میں آپ کو ڈیسیشن کرنا پڑتا ہے بٹ یو نیڈ اے پاور. اسی طرح ٹینس میں بھی یو نیڈ اے پاور. اینڈ کرکٹ میں کیا ہے، یو نیڈ ٹو میک اے ڈیسیشن، اٹ ٹیکس ٹائم، یعنی آپ کو جو ٹائم فریم پڑ جاتا ہے. تو ہر اسپورٹس کا الگ الگ ڈیسیشن کرنا پڑے، ٹائم فریم ہے، مسل کیا ہوتے ہیں، باڈی کیا ہوتی ہے، ہاؤ دے کوآرڈینیٹ، یہ سب چیزیں. لیکن ایز اے سیٹ فارمولا 1 از ویری مچ. اور سب سے جو مینٹل ٹائرنگ اسپورٹس ہیں وہ چیس اور پوکر گیم. مینٹل ٹائرنگ. ٹھیک ہے. اب آپ نے ذکر کیا کہ ڈفرینٹ گیمز میں آپ کا جو ڈیسیژن میکنگ ٹائم ہے اور اس میں آپ کی مینٹل اسٹرینتھ آ گئی اور ساتھ ساتھ آپ کی فزیکل اسٹرینتھ. تو مائنڈ کا کتنا عمل دخل ہے آپ کی مسل انجری کے اندر؟ جی میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. جب گیم ہو رہے ہوتے ہیں فٹ بال کے، رگبیز کے، میں سپروائز کرتا ہوں بیکاز آئی ایم ان دا اسٹیڈیم. جب پلیئر انجرڈ ہوتا ہے تو ہی از ناٹ ایکسیپٹیبل، وہ ڈینائل فیس میں ہوتا ہے بیکاز اس کا ایڈرینلین ہو رہا ہوتا ہے. اس کا مینٹل یہ کہہ رہا ہوتا ہے یو آر فٹ ٹو پلے، یو آر ریڈی ٹو پلے اور یو کین ڈو دا گیم ویری ویل. ہمارے پاس گراؤنڈ میں 4 منٹس ہوتے ہیں. کوئی بھی آپ نے فٹ بال دیکھا ہوگا، رگبی دیکھا ہوگا، جس میں کیا ہوتا ہے یو ہیو اونلی 4 minutes ٹو ڈیسائڈ. اس میں کیا ہے، یو ڈائگنوز، یو آئیڈینٹیفائی واٹس دا انجریز، یو ٹریٹ دیم. نمبر 3 very important thing, is it safe for a player to go back to the ground? Okay, once he go to the ground, is it safe for his future? کیونکہ اس 4 منٹ کے اندر پلیئر کو واپس جانا ہوتا ہے. اٹس آور ریسپانسبلٹی کہ پلیئر از سیف بیک ٹو دا پچ. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پلیئر ایڈرینلین اس کا ہو رہا ہوتا ہے. ساری چیز گیم اسپورٹس از ایڈرینلین. سو یو ہیو ٹو کنٹرول یور ایڈرینلین ان اے وے کہ آپ پلیئرس کو سائیکالوجیکلی ٹریٹ کرتے ہیں اور اسے منع کرتے ہیں. بیکاز سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ پلیئر کہتا ہے مجھے جانا ہے، آئی نو ہائی سیلیبریٹی پلیئرس ول ابیوزنگ می. But at the end of the day, after 2 weeks, they said, "Doc, you make a right decision for me. I wish not played now, and now I'm back to the game after 3 weeks with your advice, and I'm back to same level." کیونکہ کیا ہوتا ہے ہمارے سب کانفیڈنس میں، جیسے آپ نے پہلے بھی کہا، چھوٹی سی انجری ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ چلے گا نہیں. اٹس ڈونٹ لیو اٹ more than 48 hours. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. فار مسلم پیشنٹ اٹس ویری ایزی. کیا ہوتا ہے کہ ہمارے مسلم پیشنٹ کو نی کا پرابلم ہوتا ہے کہ جب وہ نماز پڑھتے ہیں اگر تشہد میں نہیں بیٹھ سکیں، I strongly recommend you go see the doctor because اس میں منسکل کا ٹیئر ہوتا ہے یا کانڈل ڈیمیج ہوتا ہے. The doctor will identify and solve it. For me, I diagnosed meniscal knee problem on telephone because Muslim patient کے لیے میرے بہت آسان ہوتا ہے کہ کیا کریں گے. And then go back to the doctor and then listen to him what he says about it. کیونکہ ہمارے جو سب کانٹیننٹ کے لوگ ہوتے ہیں، فار ایگزامپل نی کی بات کر رہا ہوں، اس میں کیا ہوتا ہے ایٹ دا ایج آف 50 کوئی چھوٹا سا منسکل کا پرابلم ہوتا ہے جو کہ ایک سافٹ ٹیشو ہے بٹوین دا 2 بون، وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے. وہ نماز تشہد پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں اور کرسی پہ بیٹھتے ہیں. تو میں ان کو یہ کہتا ہوں جو سجدے کا مزہ زمین پہ ہے وہ کرسی پہ نہیں. اینڈ دین سلولی اینڈ گریجولی ان کی موبلٹی کم ہو جاتی ہے. جیسے ہی موبلٹی کم ہوتی ہے وہ شاپنگ مال میں سب سے پیچھے رہ جاتے ہیں.
फिर ऊपर नीचे जाने में रुक जाते हैं, फिर आहिस्ते आहिस्ते वो कंसाइज टू फॉर्म हो जाते हैं एंड देन गो इन आइसोलेशन. सो सॉल्व द इशू. दूसरी बात ये, जब डॉक्टर कहता है कोई भी मर्ज, इंजरी हो या कोई भी डिजीज हो ऑर्थोपेडिक के अंदर, two options है. Conservative management है, by pain management, physiotherapy, injection. See the doctor, we can advise you. And not that जब डॉक्टर सर्जरी का जब कहता है, so go for it and solve your issue. So you need to go back to your own life. जैसे मेरी clinical practice में 12 weeks में 95 to 98% go back to, I don't see them back again. Back to their own life, even after joint replacement, after reconstruction of knee ligaments, shoulder, they go back to the game. I'm very happy जो वो game खेलते हैं, वो मुझे वापस करते हैं, दुनिया में कहीं पे भी जाते हैं. I have a patient come from all over the world. And I'm so happy. मेरे patients, they're playing New Zealand rugby team, they're playing, they're doing taekwondo, they're doing dragon boats, plus यहाँ पे football खेल रहे हैं. हमारी पाकिस्तान cricket team है, उसमें भी मेरे काफ़ी patients हैं, and माशाल्लाह they're doing well. ठीक है. पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तान फेमस है फास्ट बॉलर्स प्रोड्यूस करने में. क्रिकेट की अगर बात करें तो मैं भी फास्ट बॉलर रहा हूं, और मुझे पता है फास्ट बॉलर्स हैं उनके अंदर कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो बड़ी कॉमन रहती हैं. तो आपके एक्सपीरियंस में कौन सी फास्ट बॉलर्स के अंदर कौन सी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, उनके सिम्टम्स क्या आ रहे हैं, या अभी अगर कोई ऐसे लोग हैं जो फास्ट बॉलिंग करते हैं, डेफिनेटली उनको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो रहता होगा, चाहे वो शोल्डर का रहे या लोअर बैक का हो या एंकल का प्रॉब्लम्स रहते हैं. तो आपके सामने कौन से जो प्रॉब्लम्स हैं फास्ट बॉलर्स में स्पेशली वो बहुत ज़्यादा नजर आए? जी, फास्ट बॉलर्स में 3-4 प्रॉब्लम्स हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल, जब वो बॉलिंग कराते हैं तो उनका जो शोल्डर का है, अगर कुछ लोग फास्ट बॉलर, मोस्ट ऑफ देम प्रोफेशनल, दे गो टू द जिम स्ट्रेंथन अप, बट जो यहाँ पे लोग होते हैं वो 5 मिनट में गेम खेलना शुरू करते हैं, दिस नॉट गुड. तो उनको शोल्डर का ज़्यादा प्रॉब्लम है, नंबर 1. नंबर 2, जब आपको जो लैंडिंग लेग होता है, जैसे यूर राइट हैंड, तो लैंडिंग लेफ्ट है, तो एंकल पे इंजरी आती है, यू हैव टू स्ट्रेंथन अप. उसके लिए बहुत ज़रूरी है थोड़ी सी आप वबल बोर्ड की एक्सरसाइज करें, बिल्कुल सही होता है. नंबर 3 प्रॉब्लम जो आता है उनका बैक का होता है. वो बैक का जब वो पोस्चर होता है, तो वो पोस्चर के अंदर उनका जो लैंडिंग लेग के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं करता, शोल्डर बैक ट्विस्टेड होती है, तो इसकी वजह से पेन, और मोस्ट लाइकली इफ दे आर अबव द एज ऑफ 40 years दे मे हैव अ लंबर डिस्क कोलैप्स या फैक्चर जॉइंट हो जाता है. This is the problem they face. But for those, as I said to you पहले, एक principle होना चाहिए, warm up, stretching, play the game, cool down. और जब आप ट्रेनिंग करें, इसके तो एक प्रिंसिपल अपनाएं. When you do the training in the gym, do in front of mirror कि आप क्या कर रहे हैं, तो you know what exactly. If you're not, ask your friend to make a 60-second video of yours, what you're doing. इसमें क्या होगा, आपको पता चलेगा कि आप गलत क्या कर रहे हैं. लेकिन most likely I always recommend to have a trainer for first few session, ताकि आपकी जो गलतियां हैं वो रेक्टिफाई हो, और देन इट. ठीक है. वार्म अप के बारे में हर बंदा जानता है, ठीक है, कुछ ऐसे एक्सरसाइजेस हैं जो आप करेंगे, आप वार्म अप हो जाएंगे. आपका बड़ा एम्फेसिस रहा है कूल डाउन के ऊपर भी. तो कूल डाउन क्या है? कूल डाउन की क्या होता है, when you play the game you do the same stretching exercise. क्योंकि जब बॉडी वार्म होती है तो उसको कूल डाउन करने के लिए लोग डिफरेंट वेज में करते हैं. कोई जाके यहाँ पे एयर कंडीशन में बैठ जाते हैं, दिस इज नॉट द वे, बिकॉज अगर करते हैं तो बॉडी स्टिफ हो जाती है नेक्स्ट डे के लिए. तो डू अ जेंटल एक्सरसाइज, plenty of water, high energy drink, walk around, don't sit for 5 to 10 minutes, do a stretching exercise again. This will really help you out, cool down. This is very important. परफेक्ट डॉक्टर साहब. अब मुझे ये बताइएगा कि एमएलएफ और आप, ये मैंने जैसे पहले कहा था कि हमारी जो कम्युनिटी, मेमन कम्युनिटी है, उसमें बहुत से लोग चाहते हैं कि वो भी कुछ करें, या डॉक्टर बने या कोई स्पेशलिटी की तरफ वो जाएं. तो आप कैसे उनको सपोर्ट कर सकते हैं? मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि आई एम हैप्पी टू मीट देम. इंडिविजुअल भी है, कर सकते हैं तो इंडिविजुअल भी कर सकते हैं, लेकिन हम ज़रूरी ये है कि एवरी क्वार्टरली वी मेक अ सेशन फॉर मेडिकल स्टूडेंट और जो पेरेंट्स के साथ जो उनके क्वेश्चन एंड आंसर होते हैं. जैसे कि आजकल एग्ज़ाम हो रहे हैं और पेरेंट्स आर वर्ल्ड अबाउट द चिल्ड्रन एडमिशन इन सितंबर एंड अक्टूबर. ठीक है, मेरे पास काफ़ी लोग आते हैं कि हम क्या करें, क्योंकि कुछ लोग अफोर्डेबल कर सकते हैं, कुछ लोग अफोर्डेबल नहीं कर सकते हायर एजुकेशन, क्योंकि बहुत एक्सपेंसिव होती है. सिंपल बेसिक ट्रेनिंग ग्रेजुएट एंड पोस्ट ग्रेजुएट एंड मास्टर्स के लिए.
लेकिन देर आर सर्टन प्लेस, जैसे कि एग्जाम्पल मैं छोटी सी आपको, जर्मनी है, तो वहाँ पे इफ यू लर्न द जर्मन लैंग्वेज in 3 to 6 months time, you will be much happy. Everything will be free of charge. So why you want to pay it? The only thing is that you have to learn the German language. You have a dedication होना चाहिए और free हो जाता है. इसी तरह दूसरे centers हैं, जैसे कि for example आप good sportsman है, if you're a good basketball player, you apply American college with sponsorship on basketball, and if you're very good, they waive your fees. ठीक है. इसी तरह ऑस्ट्रेलिया में भी है, बिकॉज यू हैव टू डू थिंग्स, एंड व्हेन यू डू थिंग्स यू आर सुपर बॉय, सुपर गर्ल, दे विल टेक यू. एवरी कंट्री नीड्स देम. आजकल मैंने देखा है, कल ही मैं देख रहा था, यूके वांट्स द पीपल लाइक दिस, हाईली टैलेंटेड पीपल. इसी तरह ऑस्ट्रेलिया ने भी खोला है, और यूएस ने भी कल ही ओपन किया है कि दे ट्राई टू हेल्प पीपल, दे वांट टू कम, दे वांट अ टैलेंटेड पीपल which can bring the nation to a very high level. परफेक्ट. एक क्वेश्चन जो मैं करना भूल गया, हमने बात की जो स्पोर्ट्स जो लोग करते हैं उनके अंदर क्या स्किल्स होनी चाहिए, डिसीजन मेकिंग, फिजिकल स्ट्रेंथ. जो डॉक्टर्स हैं जो इस फील्ड में आना चाहते हैं आपकी तरह, जो स्पोर्ट्स के ऊपर काम करना चाहते हैं, उनके अंदर क्या कुछ बेसिक स्किल्स होनी चाहिए? See, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि you have to go to the step by step. First of all, you need to become a doctor. Once you become a doctor, then you do a training. Training is general orthopedic training होती है. इस sports की जो training होती है, ये after become orthopedic, इसके बाद surgery की sports की specially fellowships training होती है. However, दूसरी sports की जो training है, जैसे कि sports psychology है, कि आप university में करें, then you spend year time, I can guide them. Plus हमारे पास physiotherapist है, उनकी एक separate 2 years 3 years की ट्रेनिंग होती है. Then you affiliate with different team and clubs, तो वो आपको ट्रेन हो जाता है. लेकिन बेसिक ट्रेनिंग होना बहुत जरूरी है. इसी तरह स्पोर्ट्स जीपी हैं, जो कि वो पिकअप करते हैं कि पेशेंट्स को क्या प्रॉब्लम है, तो दे कैन ट्रीट अकॉर्डिंगली. we can do it. But as I said to you earlier, इस वक्त जो दुनिया में लोगों को ज़रूरत है वो स्पोर्ट्स साइकोलॉजी. हर टीम के पास स्पोर्ट्स साइकोलॉजी की ज़रूरत है, लेकिन we don't have it. स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर हमारे पाकिस्तान के नेशन के लोग या मेमन इफ दे आर डूइंग एजुकेशन करना चाहते हैं, तो थिंक ऑफ स्पोर्ट्स साइकोलॉजी. जॉब आर इजीली अवेलेबल. आप देख लें, जस्ट एग्जांपल हमारी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ जो है, उसमें अगर ये जो सिनेरियो हुआ, इफ दे हैव अ स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, दे वुड हैव कम इजीली मेंटली जो हुआ उनके साथ. तो दिस रियली हेल्प देम आउट. द रेस्ट ऑफ द टीम, जैसे इंग्लैंड टीम है, ऑस्ट्रेलिया टीम है, न्यूजीलैंड टीम है, इंडिया की टीम है, दे हैव स्पोर्ट्स साइकोलॉजी. लेकिन हमारी अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान टीम के साथ में स्पोर्ट्स साइकोलॉजी. चलें, अल्लाह करे कि हम स्पोर्ट्स साइकोलॉजी जो हैं वो पैदा कर पाएँ, और हमारा जो जितनी भी हमारी स्पोर्ट्स चल रही हैं, जो टीम्स हैं, तो वो अच्छा परफॉर्म करें, दुनिया में नाम पैदा करें. एंड पे मैं ये चाहूँगा कि आप MLF को क्या पैगाम, जो फॉलोअर्स हैं उनके लिए कोई एक मैसेज, और वो लोग जो स्पोर्ट्स एंथुसियास्ट्स हैं, जो डॉक्टर बनना चाहते हैं या स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट बनना चाहते हैं, उनके लिए क्या पैगाम रहेगा आपका? मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम वेरी थैंकफुल. मैंने पहले भी कहा था, मिस्टर अरफात नबीवाला एंड मिस्टर इकबाल अडवाणी, और आप माशाल्लाह यू आर डूइंग अ वेरी गुड जॉब, और ये सिलसिला कंटिन्यू होना चाहिए ताकि इस द पीपल विल बी बेनिफिट. मेमन कम्युनिटी, नॉन मेमन कम्युनिटी, शुरू में हमें ऐसा लगता है कि ये नहीं चलेगा, बट यू शुड बी, प्रिंसिपल ऑफ लाइफ, यू शुड बी पॉजिटिव, पॉजिटिव, पॉजिटिव. You should be flexible and humble. A time will come, it will click. Then आप हमेशा याद करते हैं कि जब मैंने शुरू किया था तो ये नहीं था, लेकिन आप शुरू हो गए. इसी तरह जब आप करेंगे, माशाल्लाह इंशाल्लाह ताला आपको तरक्की मिलेगी. And then slowly and gradually when you flourish, those people जिन्होंने आपसे सीखा होगा, जो किया होगा, तो वो बड़े अच्छे रहेंगे और हमेशा आपको अच्छे अल्फाजों में याद रखेंगे. और स्पेशली हमारे मेमन कम्युनिटी के अंदर बहुत शदीद ज़रूरत है कि हम हाईली एजुकेशन पे जोर दें, स्पेशली क्योंकि हमारे मेमन्स की जो कम्युनिटी के लोग हैं, दे थिंक ऑफ बिजनेस एंड शॉर्टकट, विच इज़ नॉट गुड. We should think for a longer vision, और माशाल्लाह जब longer vision होगा तो you will be employed with high international community, which is benefit for you, your family,
your community, and your country. Perfect. Thank you so much, Dr. Sir. It was pleasure meeting you. मुझे उम्मीद है कि हमारे व्यूअर्स को बहुत सी चीज़ें सीखने को मिली होंगी, स्पेशली स्पोर्ट्स के हवाले से. पाकिस्तान में या सब कॉन्टिनेंट के अंदर हम जानते हैं कि हम सब के सब स्पोर्ट्स इंथुजियास्ट हैं या खेलते रहते हैं, इन्वॉल्व रहते हैं स्पोर्ट्स के अंदर, लेकिन समटाइम्स हम इंजरीज को इग्नोर कर देते हैं. तो ऐसी इंजरीज के लिए ज़रूर किसी न किसी एक्सपर्ट के साथ रब्ता करें, और डॉक्टर मोहम्मद इशफाक ये अवेलेबल हैं दुबई के अंदर. आप इनसे रब्ता कर सकते हैं, चाहे आपको करियर काउंसलिंग चाहिए या आप किसी कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो आप जरूर इनसे रब्ता कीजिएगा. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस एपिसोड एंड स्टे ट्यून फॉर मोर एक्साइटिंग एपिसोड्स इन फ्यूचर एज वेल. थैंक यू सो मच.